अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियाँ बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा को फौत की को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। वो उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियाँ बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा को फौत की को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। वो उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियाँ बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा को फौत की को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी।
جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، اب تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوت کی کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، اب تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوت کی کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، اب تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟
ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा की फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा की फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। वो उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा की फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी।
جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوت کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوت کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔
अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा को फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊँगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा को फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। वो उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर, आराम कर लें। मेरे बाबा को फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी।
جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوتگی کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوتگی کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟
ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर आराम कर लें। मेरे बाबा की फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। वो उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर आराम कर लें। मेरे बाबा की फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी। जिस पे अजीम कहता है कि बेशक आप रुकें, मुझे कोई मसला नहीं, लेकिन पहले हमज़ा चला जाए फिर मैं भी चला जाऊंगा। लेकिन दूसरी जानिब आप देखेंगे कि रोमी इतनी ज़्यादा अपसेट होती है कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर दिया होता है। उसे बिल्कुल नहीं पता होता कि बाहर क्या हो रहा है। हमज़ा उसकी फ़िक्र में घुल रहा होता है। वो उसका दरवाज़ा बजाता है कि बाहर आओ, दरवाज़ा खोलो, लेकिन वो ऐसा कुछ भी नहीं करती। हमज़ा जब बाहर आता है तो अजीम से कुछ बात करना चाहता है, लेकिन अजीम उसकी कोई बात नहीं सुनता, बल्कि बुरी तरह से रोडली उसे टोक देता है और कहता है कि प्लीज़ आप घर चले जाएं, आप थक गए होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। ड्रामा सीरियल इश्किया की आज के एपिसोड होने वाली है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग। जी हाँ, आपके अजीम साहब की जो जेलसी है वो खुलकर सामने आ जाएगी। आज के एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि सिद्दीकी साहब के मरने के बाद उनकी दोनों बेटियां बहुत ज़्यादा दुखी होंगी, बहुत ज़्यादा अपसेट होंगी और दोनों के दुख जो हैं वो बिल्कुल एक जैसे होंगे, लेकिन अफसोस दोनों के अलग अलग होंगे। रोमी अपनी जगह पे सोच रही होगी कि मेरे बाबा मुझे बेटा समझते थे और अब मेरे पास वो नहीं है, मैं कैसे ज़िंदगी गुजारूंगी। दूसरी जानिब हमना के अलग ही अफसोस होंगे। वो कहेगी कि मेरे बाबा को मुझ पे कितना मान, कितना भरोसा, कितना एतबार था, लेकिन मैंने उनका एतबार तोड़ दिया। वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है क्योंकि एक तरफ उसको उसके अपने बाबा का अफसोस और दूसरी जानिब अजीम के शक ने उसे बहुत ज़्यादा अपसेट कर दिया होता है। सब मेहमानों के जाने के बाद हमना जो है वो अजीम के पास आती है और कहती है कि अगर आप थक गए हैं तो आप जाएं अपने घर आराम कर लें। मेरे बाबा की फौतगी को आज पहला दिन है तो मैं अपनी अम्मी के पास ही रुकूंगी।
جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں ہے، میں کیسے زندگی گزاروں گی۔ دوسری جانب ہمنا کے الگ ہی افسوس ہوں گے، وہ کہے گی کہ میرے بابا کو مجھ پہ کتنا مان، کتنا بھروسہ، کتنا اعتبار تھا، لیکن میں نے ان کا اعتبار توڑ دیا۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوتی ہے کیونکہ ایک طرف اس کو اس کے اپنے بابا کا افسوس، اور دوسری جانب عظیم کے شک نے اسے بہت زیادہ اپسیٹ کر دیا ہوتا ہے۔ سب مہمانوں کے جانے کے بعد ہمنا جو ہے وہ عظیم کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو آپ جائیں اپنے گھر آرام کر لیں، میرے بابا کو فوت کی کو آج پہلا دن ہے تو میں اپنی امی کے پاس ہی رکوں گی۔ جس پہ عظیم کہتا ہے کہ بے شک آپ رکیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پہلے حمزہ چلا جائے پھر میں بھی چلا جاؤں گا۔ لیکن دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ رومی اتنی زیادہ اپسیٹ ہوتی ہے کہ اس نے خود کو کمرے میں بند کر دیا ہوتا ہے، اسے بالکل نہیں پتہ ہوتا کہ باہر کیا ہو رہا ہے۔ حمزہ اس کی فکر میں گھل رہا ہوتا ہے، وہ اس کا دروازہ بجاتا ہے کہ باہر آؤ، دروازہ کھولو، لیکن وہ ایسا کچھ بھی نہیں کرتی۔ حمزہ جب باہر آتا ہے تو عظیم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہے، لیکن عظیم اس کی کوئی بات نہیں سنتا، بلکہ بری طرح سے روڈلی اسے ٹوک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ پلیز آپ گھر چلے جائیں، آپ تھک گئے ہوں گے۔ تو ویورز، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ ڈرامہ سیریل عشقیہ کی آج کے ایپیسوڈ ہونے والی ہے بہت زیادہ انٹرسٹنگ۔ جی ہاں، اب کے عظیم صاحب کی جو جیلسی ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ آج کے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ صدیقی صاحب کے مرنے کے بعد ان کی دونوں بیٹیاں بہت زیادہ دکھی ہوں گی، بہت زیادہ اپسیٹ ہوں گی، اور دونوں کے دکھ جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے ہوں گے، لیکن افسوس دونوں کے الگ الگ ہوں گے۔ رومی اپنی جگہ پہ سوچ رہی ہوگی کہ میرے بابا مجھے بیٹا سمجھتے تھے اور اب میرے پاس وہ نہیں۔